मैं जिस मुकाम पर खड़ा हूँ ये कश्मीर का ज़िला बिंबर है, जहाँ पर जंगलात का बेदरेक कटाव जारी है। हैदर अली नामी शख्स ने आग लगाई, 10 एकड़ पर मुश्तमिल जो जंगलात हैं वो खाकिस्तर हो गए। महकमा जंगलात ने कोई भी कार्रवाई नहीं की। जंगलात की माहौलियाती हकीकत मुसल्लिमा है और इंसानी मुआशरे की बका का तस्वुर इनके बगैर नामुमकिन है। इस वक्त हमारी जमीन के 30% हिस्से पर जंगलात मौजूद हैं, लेकिन एक रिपोर्ट के मुताबिक सालाना 1 करोड़ हेक्टर रकबा पर मुश्तमिल जंगलात को काट दिया जाता है। पाकिस्तान की सूरत हाल भी कुछ ऐसी ही है, जहाँ पर जंगलात की शरह 4% से कम होते होते अब 2% रह गई है। आलमी मेयार के मुताबिक किसी भी मुल्क का 25% हिस्सा जंगलात पर मुश्तमिल होना चाहिए। पाकिस्तान में ये शरह 4% थी, जो अब कम होकर 2% रह चुकी है। और इसके क्या नुकसानात हैं, इस बात से आप अंदाज़ा लगा लें कि कराची में 2015 में हीट स्ट्रोक आया, जिसके नतीजे में 80 लोग जाम बहक हो गए। और मैं जिस मुकाम पर खड़ा हूँ ये कश्मीर का ज़िला बिंबर है, जहाँ पर जंगलात का बेदरेक कटाव जारी है। इस मुकाम पर 16 जून को हैदर अली नामी शख्स ने आग लगाई। बहुत से जो दरख्त हैं वो जल गए। तकरीबन 10 एकड़ पर मुश्तमिल जो जंगलात हैं वो खाकिस्तर हो गए और उस बंदे ने दरख्तों को काटा, वो लेके गया यहाँ से। महकमा जंगलात ने कोई भी कार्रवाई नहीं की। यहाँ के जो मुकामी लोग हैं उन्होंने हैदर अली के खिलाफ जो है वो पर्चा भी दर्ज करवाया, लेकिन अभी तक कोई भी कानूनी कार्रवाई अमल में नहीं आ सकी। मैं हूँ मोहम्मद तौकीर नासर और आप देख रहे हैं क्राइम बीट। बेदरेक दरख्त काटने की वजह से फिजा में मौजूद ओजोन की तह कमजोर पड़ती जा रही है, जिससे कैंसर जैसे मोहलिक अमराज में हौलनाक इजाफा देखने में आ रहा है। 1947 में आजाद कश्मीर के कुल रकबे के 48% पर जंगलात थे, जो अब 40% से भी कम रह गए हैं। आजाद कश्मीर के सालाना बजट का तकरीबन 60% इन्हीं जंगलात से हासिल होता है, लेकिन यहाँ भी कई बाअसर अफराद एक अरसे से दरख्तों की गैर कानूनी कटाई के धंधे में मुलव्विस हैं, जिन पर हाथ डालना आसान नहीं। क्राइम बीट टीम आजाद कश्मीर के हेड राजा अदनान ने इस घिनौने धंधे पर आवाज उठाई, जिसकी वजह से टीम क्राइम बीट मौकाए वारदात पर पहुंची। जी, मेरे साथ इस वक्त आज़ाद कश्मीर टीम के हेड राजा अदनान मौजूद हैं। तो अदनान साहब, आप मुझे ये बताएं कि ज़ाहिर है कि ये जो जंगलात का कटाव है, यहाँ पर आग भी लगी, तो आप यहाँ के रहायशी हैं, तो इसका मतलब डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आपको जो नुकसान है वो क्या हो रहे हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम। ये बात क्लियर है कि हमें इस जंगलात से हमें बेपनाह मोहब्बत है, और दूसरा हमारा यहाँ पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये जो आ रहा है, यहाँ पे जंगलात का नुकसानात जिसमें सबसे बड़ा ये है कि हमें यहाँ से गर्मी में इजाफा हो रहा है, और दूसरा यहाँ का जो दरेक कटाव है जंगलात का, इसमें हमारे काफ़ी कीमती जानवर भी नुकसान हो रहे हैं। और दूसरा नंबर जो है, ये हमारा जो यहाँ पे लैंड स्लाइडिंग का बहुत बड़ा इशू है। ज़ाहिर है दरख्त जो है पहाड़ों को लैंड स्लाइडिंग से रोकते हैं, तो साफ ज़ाहिर है कि अगर दरख्त नहीं होंगे तो लैंड स्लाइडिंग ज़्यादा होगी। इससे आगे भी काफ़ी कीमती नुकसान जाने हो चुकी हैं, और अभी मजीद अगर ऐसे रहा तो ज़्यादा नुकसान हो सकता है। जैसा कि मैं पहले जिक्र कर चुका हूं कि हैदर अली, जिसने दरख्तों को आग लगाई और फिर काट कर ले गया, उसके खिलाफ पर्चा दर्ज होने के बावजूद भी अभी तक कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हुई। जंगल में आग की वजह से जिस मुकामी शख्स खुर्शीद अहमद का सबसे ज्यादा नुकसान हुआ और वो इस वाकया का चश्मदीद गवाह भी है, टीम क्राइम बीट ने उसका मौक़िफ़ भी हासिल किया। जी, मेरे साथ इस वाकया के चश्मदीद गवाह खुर्शीद साहब मौजूद हैं। तो खुर्शीद साहब, आप बताइएगा कि जब आग लगी तो आपने अपनी आंखों से देखा, तो कितना नुकसान हुआ, आप ये बताएं। मेरा रकबा भी जल गया है 300-400 कनाल, आगे जंगलात भी आग लगी है, मेरे पाइप कुछ तार जली है। तो मैंने उसके घर वालों को फ़ोन किया कि इसने आग लगाई है, तो आगे कंट्रोल करो। तो महकमा जंगलात भी आएगा, फौज भी आएगी, मैं सबको बता दूंगा। अच्छा, तो उनके घर से कोई भी आदमी इधर आज दिन तक नहीं आया।
تو مجھے یہ بتائیں کہ کتنا رقبہ ہوگا جہاں پہ آگ لگی ہے؟ 300-400 کنال۔ ٹیم کرائم بیٹ نے مزید تحقیق کے لیے دوسرے شہریوں سے بات کی تو ہمارا شک یقین میں بدل گیا کہ جنگلات کے کٹاؤ اور ان میں آگ لگنے کے پیچھے ایک مضبوط مافیا ہے جو ہر سال جنگل میں آگ لگاتا ہے، جس سے جنگلات کے ساتھ ساتھ آبادی کو بھی نقصان پہنچتا ہے۔ جی آپ کا کیا نام ہے؟ جی نذیر احمد میرا نام ہے۔ تو آپ بھی یہاں کے رہائشی ہیں؟ بالکل رہائشی ہوں، یہاں کا مقامی ہوں۔ اچھا، ہاں۔ تو آپ اپنے یہ جنگلات کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ ظاہر ہے بڑی آگ لگتی ہے یہاں پہ۔ جنگلات کے بارے میں جتنی جنگلات تو اللہ کا عطیہ ہے، اللہ کا سبحانہ کا تعالیٰ کی طرف سے انعام ہے۔ یہ قدرتی مناظر ہے، یہ ہمارا ثاثہ ہے، یہ ہمارا سرمایہ ہے، یہ ہماری معاشیات ہے۔ یہ جنگل کے بہت بڑی افادیت ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو انعام دیا ہم اس انعام کو سنبھال کے بھی نہیں رکھ رہے، کیوں اکثر و بیشتر یہاں آگ لگائی جاتی ہے، آگ سے جنگل جلتا ہے، اور یہاں تک کہ کئی لوگوں کے گھروں کو گھر والے جو لوگ متاثر ہوتے ہیں اس آگ سے۔ تو میں نے یہ بھی سنا ہے کہ تقریباً ہر سال بعد ہی یہاں پہ آگ لگ جاتی ہے۔ اور ہر سال یہاں نہیں لگتی تو وہاں ضرور لگتی ہے جناب، آگ لگتی رہتی ہے کہیں نہ کہیں، یعنی کہ جنگل میں آگ لگتی ہی رہتی ہے، کہیں نہ کہیں لگی رہتی ہے، کوئی نہ کوئی مسئلہ یہ پیدا ہر سال ہوتا ہے۔ ٹیم کرائم بیٹ نے مزید لوگوں سے بات کی تو ایک ایسا انکشاف سامنے آیا جو واقعی دل دہلا دینے والا تھا، اور وہ یہ کہ چند سال پہلے جنگلات کی زد میں آ کر پاکستان آرمی کے جوان بھی شہید ہو چکے ہیں۔ جنگلات میں آگ لگتی ہوگی، آپ کے بھی ملکیت میں جنگل ہوں گے، تو آپ کو بھی اس کا ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی بہت نقصان ہوتا ہوگا، تو آپ کا اس کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ نقصان تو بہت زیادہ ہے کہ میں 12 سال سے جب سے آیا ہوں یہاں پہ، میں نے شروع میں لوگوں کو انفارم کیا ہے کہ یہ جنگل میں نے بچانا ہے، ٹھیک ہے، اس لحاظ سے میں نے کافی لوگوں سے لڑائیاں بھی کی، سارا کچھ ہوا، لیکن یہاں پہ لوگوں کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ ہماری چراگاہ ہم نے بچانی ہے، اور اس میں محکمہ بھی انوالو ہے، اس جنگل کو ختم کرنے میں محکمہ بھی انوالو ہے، ٹھیک ہے، یہ لوگ پیسے لے کے تو یہ جنگل بیچتے ہیں۔ میں نے ادھر لڑائی کی، جب میں یہاں سے آؤٹ ہوتا ہوں تو لوگ پیچھے محکمے کے لوگ جو ہیں وہ لوگوں سے پیسے وصول کرتے ہیں اور یہاں سے ٹرالیاں میرے جنگل میں سے کٹاتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو کوئی نہیں ہے، اس میں جنگلی حیات ہیں، لوگوں کے ڈنگر بکریاں بھی چرتے ہیں یہاں پہ، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن جب بھی آگ لگتی ہے یہ تباہی ہوتی ہے، اور جنگلی حیات بھی تباہ ہوتی ہیں، اور اپنے ہمارے جو باڑ بندی ہوتی ہے وہ بھی جلتی ہے، بہت کچھ ہوتا ہے یہاں۔ اور میں نے یہ بھی سنا ہے کہ آج سے کچھ سال پہلے جنگل میں آگ لگی تھی تو ہمارے پاک آرمی کے نوجوان بھی اس میں شہید ہوئے تھے۔ بالکل، یہ سب اسپورٹ جگہ ہے، وہاں پہ انہوں نے آگ لگائی سولین نے، ٹھیک ہے، اور وہ بیچ میں آگ کے بیچ میں، اور وہ شہید ہو گئے۔ ایک اور انکشاف جو ٹیم کرائم بیٹ کے سامنے ہوا وہ یہ تھا کہ اس جنگلی آگ اور کٹاؤ کی آڑ میں یہ مافیا جنگلی حیات کا بھی شکار کرتا ہے، اور اس گنونے دھندے میں نہ صرف سیاست دان بلکہ محکمہ جنگلات، محکمہ پولیس اور محکمہ مال بھی ملوث ہے۔ جی میرے ساتھ کچھ مقامی لوگ بھی ہیں، ظاہر ہے کہ جنگلات کے کٹاؤ سے یہ سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں، تو ان سے بھی بات کرتے ہیں کہ ان کے کیا جذبات ہیں۔ تو سر سب سے پہلے تو اپنا نام بتائیے گا کہ آپ بھی اس علاقے کے رہائشی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام صاحبزادہ اشتیاق الرحمان ہے، تو میں یہاں کا مقامی رہنے والا ہوں۔ جی، تو آپ بھی ظاہر ہے کہ جنگلات کے کٹاؤ سے متاثر ہیں، تو آپ کے کیا جذبات ہیں اس حوالے سے؟ میں تو اس بارے میں صرف یہی کہہ سکتا ہوں کہ ہمیں اللہ نے یہ جنت دی ہے، لیکن اس کے اندر جو جہنمی جو ایکٹیویٹی کی جا رہی ہے، ایسے چور لوگوں کو پکڑ کر سر عام ان کو ایسی سزا دی جائے کہ دوبارہ کو ہمارے یہاں پہ جنگلات کے اندر کوئی نہ آگ لگائے، نہ کو ہماری جو جتنے پرندے جر رہے ہیں، ان کے بچے، یہ ہمیں بدوائیں جو مل رہی ہیں یہ اسی وجہ سے مل رہی ہیں نا۔ تو اس لیے یہ کہ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ خاص کر کے جو یہ محکمہ ہے، اس محکمے کے لوگوں کے اوپر بھی جو نا ہونا چاہیے کہ کم سے کم وہ ڈیوٹی نہیں کر رہے میرے خیال میں، جس کی وجہ سے ہر سالوں سال یہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو پلان کے تحت کیا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر سال بعد یہاں پہ آگ لگتی ہے اور جنگلات کا کٹاؤ ہوتا ہے؟ بالکل بالکل، یہ 100/10% ہے۔ آپ جا کے جہاں سے بھی پوچھیں، ہر سال کو ہمارے جو نا یہ جنگلات کو آگ لگائی جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد جو نا تھوڑے کچھ دن کے لیے ڈرامے بازی کرتے ہیں آ کے، کچھ یہ محکمے یہ والے، اس کے بعد کوئی پوچھتے ہی نہیں ہے۔
हर सालों साल लगाई जा रही है आग। ये इस आग की वजह से देखिए मौसम का कितना इफेक्ट पड़ता है। उसके बाद सबसे बड़ी बात जो ये है कि जो परिंदे हैं उनके कुछ परिंदे ऐसे हैं, फिर हमारे यहाँ पे मैं खुद देखा अपनी आंखों से कि यहाँ पे बड़े बड़े अच्छे अच्छे परिंदे जो ना यहाँ पे एक बड़ी एक्टिविटी हो जाती है ना, जैसे ये हमारे माहौल के अंदर कि इतनी प्यारी जगह कि लोग जो ना परिंदों को रोक के ना अपने वो चिड़ियाघर बनाते हैं। लेकिन हमें तो यहाँ पे अल्लाह ने बना के दिया हुआ था चिड़ियाघर, लेकिन ये कोई मुनाफिक लोग ही हैं जो जंगलात को आग लगाते हैं और जो ना ये फसलें तबाह होती हैं, घास तबाह होता है, लकड़ियाँ बर्बाद होती हैं। मसलन के बात करने का मकसद ये है कि इसके अंदर नुकसान ही नुकसान है। जंगल में आग लगने से ना सिर्फ बहुत सारे कीमती जो दरख्त हैं वो जल जाते हैं, बल्कि दरख्तों का कटाव जो है वो भी बहुत तेज़ हो जाता है, जिसकी वजह से ना सिर्फ इंसानों को नुकसान पहुंचता है बल्कि जो जंगली हयात है वो बहुत सारी मिकदार में जलकर मर जाती है। अब हमारा मुतालबा ये है, हम प्रोग्राम में आपसे गुजारिश ये करते हैं कि जो लोग इस घिनौने काम में मुलव्विस हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। क्राइम बीट में मोहम्मद तौकीर नासिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।